अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ सरवत जबीन। मैं हूँ ज़ोहिर अली। डालते हैं नजर आज की अहम खबरों पर। फारुखाबाद में रमजान मुबारक के दूसरे अशरे के दौरान अशिया खुर्दोनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। प्राइस कंट्रोल कमेटियां मंजर आम से गायब। आवाम ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। देखिए फारुखाबाद से आसिफ अली की ये रिपोर्ट। फारुखाबाद में लॉकडाउन और माह सयाम के दौरान अशिया खुर्दोनोश की कीमतों को पर लग गए हैं। सब्जियां और फल जमीन पर जबकि कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। शहरियों का कहना था लॉकडाउन के बायस दिहाड़ीदार तबका पहले ही फाका कशी से मजबूर था, रही सही कसर महंगाई ने पूरी कर दी। मौजूदा हुक्मरानों की नाअहली के बायस गरीब अवाम दो वक्त की रोटी से महरूम है। रमजानुल करीम में गिरा फरोश हुकूमत किसी भी इक़दाम को खातिर में नहीं ला रहे, जबकि नरखनामे महज अशिया खुर्दोनोश से मक्खियां उड़ाने का काम दे रहे हैं। अवाम को सस्ती अशिया खुर्दोनोश की फराहमी के हुकूमती दावे रेत की दीवार साबित हो रहे हैं। शहरियों ने मौजूदा हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई की रोकथाम के लिए मज़बूत इक़दाम करें। सिविल सोसाइटी नेटवर्क की जानिब से रोजेदारों में रोजाना की बुनियाद पर 1500 इफ्तार पैक की तकसीम का सिलसिला जारी है। सिविल सोसाइटी की फूड वैन शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जाकर शहरियों में इफ्तार पैक की तकसीम करके अपनी रिवायत बरकरार रखे हुए हैं। बुरेवाला से रिपोर्ट कर रहे हैं रिजवान सलीम। सिविल सोसाइटी नेटवर्क बुरेवाला की तरफ से माह रमजान से कबल भी लॉकडाउन के दौरान शहरियों को 20 रुपए में मयारी खाने की फराहमी के बाद यकुम रमजान से रोज 1500 रोजेदारों को रोजाना की बुनियाद पर समाजी शख्सियत शेख शहजाद मुबीन की जेर निगरानी शहर के मुख्तलिफ मकामात पर फूड वैन के जरिए इफ्तार पैक की फराहमी का सिलसिला जारी है। फूड वैन THU अस्पताल के अलावा मुख्तलिफ इलाकों में जाकर इफ्तारी का सामान तकसीम करके अपनी रिवायत बरकरार रखे हुए है। फूड वैन को देख कर बच्चे बूढ़े जवान कतार बनाकर इफ्तारी का सामान वसूल करते हैं। सिविल सोसाइटी की ये फूड वैन माह रमजान के अलावा सारा साल शहरियों को मयारी और सस्ता खाना फराहम करके खिदमत खल्क का फरीजा अंजाम दे रही है। असिस्टेंट डायरेक्टर सईद खुर्रम अली अमीर का कहना है कि नादरा सेंटर पर रजिस्ट्रेशन के हवाले से एतराज़ात और डेटा एंट्री न रखने वाले अफराद के कवायद की दुरुस्तगी के लिए नादरा ऑफिस योमिया सैकड़ों खानदानों के कवायद की दुरुस्तगी के लिए कोशा है। देखिए मोहम्मद यूसुफ खान की ये रिपोर्ट। नादरा ऑफिस चुनिट के असिस्टेंट डायरेक्टर सैयद खुर्रम अली अमीर ने कहा है कि वजीर आजम एहसास किफालत प्रोग्राम के तहत हुकूम के हुसूल में दुश्वारी और एतराज़ात वाले अफराद के डेटा की मुकम्मल तौर पर दुरुस्तगी के लिए हुकूमत पाकिस्तान और वजारत दाखिला की हिदायत पर जिला भर के मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले अफराद के कवायद की दुरुस्तगी का मरहला वार सिलसिला जारी है। इन्होंने बताया कि चिन्यूट में कोरोना वायरस के फैलाव से बचने के लिए और दफ्तर में आने वाले अफराद के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जा रही हैं। इनका कहना था कि तमाम SOPs को मलहूज़े खातिर रखा गया है और ज्यादातर अफराद का बुनियादी मसला फिंगरप्रिंट्स का है, जिसे दूर करने के लिए हमारी टीम मुकम्मल तौर पर अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान 5000 के करीब शहरियों के मुख्तलिफ मसाइल को हल करने के लिए काम किया गया है और हमारी टीम बुनियादी तौर पर इस कोशिश और काविश में लगी हुई है कि जिला चिन्यूट के गरीब लाचार मुस्तहिक अफराद में वजीर आजम एहसास किफालत प्रोग्राम की रकम पहुँचाने में अवाम की हर मुमकिन मदद की जा सके। 2 माह से पेंशन से महरूम म्युनिसिपल कम्युनिटी हारूनाबाद के पेंशनर्स सरापा एहतिजाज बन गए। पेंशनर्स ने म्युनिसिपल कम्युनिटी के सामने बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर और लालटेन रोशन करके अलामती तौर पर अंधेर नगरी का तस्वुर उजागर किया और धरना दिया। अरशद अली गौरी की ये रिपोर्ट। म्युनिसिपल कम्युनिटी के दर्जनों पेंशनर्स 2 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। रिटायर्ड पेंशनर्स ने बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर और लालटेन रोशन करके एहतिजाज किया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की और धरना दिया। पेंशनर्स में चंद इंतहाई बीमार और माली लिहाज से निहायत कमजोर साबिका मुलाजमीन शामिल हैं, जिनको पेंशन न मिलने के बायस अद्वियात की अदम दस्तियाबी का सामना है और पेंशनर्स के घरों में फाके हैं। पेंशनर्स का कहना है कि एक तरफ हुक्मरान लॉकडाउन के बायस लाखों घरानों को माली इमदाद के दावे करते नहीं थकते और दूसरी जानिब जमीनी हकायक ये हैं कि सारी जिंदगी एक इदारे की खिदमत करने के बाद मिलने वाला पेंशन का हक भी नहीं दिया जा रहा। एहतिजाजी पेंशनर्स का कहना है कि पेंशन न मिलने के बायस कई अफराद रोजे भी नहीं रख रहे और अब लगता यही है कि हमें ईद पर भी फाके का सामना करना पड़ेगा। DNN न्यूज़ की खबर पर एक्शन। आरिफवाला में पंजाब हुकूमत की हिदायत पर मुख्तलिफ इलाकों में महकमा रेवेन्यू की छापे।
ذخیرہ کی ہوئی 4000 من سے زائد غیر قانونی گندم تحویل میں لے کر حکومت کے حوالے کر دی گئی۔ دیکھیے محمد ارسلان کی یہ رپورٹ۔ ڈی این این نیوز نے گندم اسٹاک مافیا کے خلاف خبر نشر کی تو انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ خبر نشر ہوتے ہی مقامی انتظامیہ نے عارف والا اور گردنواں میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی۔ تحصیلدار غضنفر نوید اور ان کی ٹیم نے مختلف مقامات پر کارروائی کرتے ہوئے ذخیرہ شدہ 4000 من زائد غیر قانونی گندم تحویل میں لے کر بنی شیل منتقل کر دی۔ تحصیلدار غضنفر نوید کا ڈی این این نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کے ہدف کو پورا کروانے کے لیے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ڈپٹی کمشنر نصیر آباد حافظ محمد قاسم کاکڑ کی خصوصی ہدایت پر تحصیلدار کی اپنی ٹیم کے ہمراہ گرام فروشوں کے خلاف کارروائی۔ دکانداروں کو اشیاء خوردنوش سرکاری نرخ نامے کے مطابق فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ دیکھیے نصیر آباد سے راضی خان مری کی رپورٹ۔ نصیر آباد میں ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر گرام فروشوں کے خلاف کارروائی کی گئی، تاہم اس دوران سبزیوں، پھلوں، گوشت، کھجور، لیموں، دال، آٹا وغیرہ مناسب قیمتوں پر دیا جا رہا تھا۔ اس موقع پر تحصیلدار تمبو علی گوہر مکسی نے مزید دکانداروں پر واضح کیا، اشیاء خوردنوش کو سرکاری نرخ نامے سے 1 روپے مہنگا کیا تو قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے کہا تاہم اپنے ٹیم کے ہمراہ روز دورہ کریں گے۔ انہوں نے دکانداروں کو صفائی کا خاص خیال رکھنے کی ہدایت کی۔ سانگلہ ہل میں زمیندار کا احسن اقدام۔ زمیندار نے 50 ایکڑ رقبے سے حاصل ہونے والی 23 لاکھ روپے مالیت کی گندم کرونا وائرس کے متاثرین میں تقسیم کر دی۔ دیکھیے سانگلہ ہل سے ہمارے نمائندے محمد کاشف کی یہ رپورٹ۔ سانگلہ ہل کے نواحی گاؤں چک نمبر 42 مرڑ میں کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے بے روزگار خاندانوں، بیواؤں اور یتیم گھرانوں میں ملک محمد سجاد نامی زمیندار نے 50 ایکڑ پر کاشت کی گئی گندم کی 1275 بوریاں تقسیم کی۔ 1700 من گندم کی مالیت 23 لاکھ روپے ہے۔ مستحقین کو فی بوری 50 کلو کے حساب سے گندم فراہم کی گئی۔ اس خصوصی پیکج سے تقریباً 800 خاندان مستفید ہوئے۔ یہ گندم سانگلہ ہل شہر کے چک نمبر 41 مرڑ، 42 مرڑ، بھلیر شریف، پھلروان اور دیگر علاقوں کے لوگوں میں تقسیم کی گئی۔ ڈھیرکی میں اریگیشن عملے کی ملی بھگت سے لفٹ کے ذریعے پانی چوری کرنے کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ نرلی مائنز نہر کے کناروں کو غیر قانونی طریقے سے کٹ لگا کر پائپ ڈالے جا رہے ہیں۔ انتظامیہ نے صورتحال پر لا علمی کا اظہار کر دیا۔ دیکھیے عبدالفتاح آوان کی رپورٹ۔ ڈھیرکی میں اریگیشن عملے کی ملی بھگت سے لفٹ کے ذریعے پانی چوری کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ نرلی مائنز نہر کے کناروں کو غیر قانونی طریقے سے کٹ لگا کر نہر میں پائپ ڈالے جا رہے ہیں۔ کاشتکاروں نے الزام عائد کیا ہے کہ اریگیشن عملے کی جانب سے ہر ایک کٹ کی اجازت 25 ہزار روپے مبینہ رشوت لے کر دی جا رہی ہے۔ کاشتکاروں نے کہا کہ نہر کو غیر قانونی طریقے سے کٹ لگانے پر ٹیل کی زمینیں بنجر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے ایس ڈی او اریگیشن اختر حسین نے لا علمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کٹ لگائے جانے سے متعلق کوئی علم نہیں ہے۔ کٹ لگانے والوں کے خلاف اور جو عملہ ملوث ہے اس کے خلاف جلد ہی قانونی کارروائی کی جائے گی۔ نیوز روم سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک